शेखना मेरा एक ये सवाल है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है बल्लिगू अन्नी वलौ आया कि हम में से हर शख्स की ज़िम्मेदारी अगर खा उसे कुरान की एक आयत या हदीस का भी इल्म हो, सही तफसीर और सही शरह की रोशनी में हर शख्स की ज़िम्मेदारी हो, वह उलमा का तबका हो या अवाम का तबका हो, अवाम में चाहे वो नौजवान हो या मुअम्मर लोग हों। असल में शेख मैं अभी छुट्टी में गया अपने बरेली के अंदर, तो मैंने ये तजर्बा किया है और मेरा बाकायदा एक दर्स हुआ करता था, किताब तौहीद का दर्स इशा के बाद मुख्तसर तौर पर। तो कभी कभी ऐसी बातें आई हैं नौजवानों की ज़बानी या मुअम्मर लोगों की ज़बानी, मतलब वो लोग ऐसे लोगों को इतना ऊंचा मकाम, मैं किसी की तरफ इशारा नहीं करना चाहता शेख, आप जानते होंगे, ऐसे लोगों को इतना ऊंचा मकाम दे देते हैं जैसे वो बंदा जो इस्लाम की चंद किताबें पढ़ा हुआ है, वो दीन के बुनियादी उसूल नहीं जानता, फ़िक़्ह उसूल नहीं जानता या मुफ्ती के शराइत नहीं जानता। तो कभी कभी ऐसे लोग आए हैं कि भाई इस बंदे ने इस तरह का कहा है, वो बंदा जो मदीना में पढ़ के गया है, दुक्तूरा करके गया है, तो उसको अहमियत नहीं दी जाती है, बल्कि वो बंदा जिसने चंद किताबें पढ़ी हैं तो उसके मसले को और उसके फतवे को अहमियत दी जाती है। और ये असल में इन चीज़ों पर ताज्जुब होता है और ये बहुत बड़ा फितना है, जैसा कि मैं देख रहा हूँ। मैं किसी की तरफ इशारा नहीं करना चाहता शेख, क्योंकि मैंने तजर्बा किया है, इस तरह के नौजवानों में बहुत आम है ये चीज़ हमारे समाज और मुआशरे के अंदर। मतलब वो बंदा जिसने उसूल पढ़े हैं, जो सारी चीज़ों को जानता है, इस्लाम को समझता है, शरह को जानता है, तफसीर पढ़ी हुई है, तो ऐसे नौजवान, क्या उन लोगों का ये काम, क्या उन लोगों के इस काम से हम उनको रोक सकते हैं? या दूसरी चीज़ ये कि क्या हम जो हमारे जो आवाम है नौजवानों में, उनके लिए हम क्या कर सकते हैं कि वो इन फितनों से महफूज रह सकें, वो अपने आप को बचा सकें? मतलब एक जो ज़ी इल्म शख्सियत है उसको छोड़कर इंसान ऐसे शख्स की तरफ रुजू करता है, मतलब एक मर्जे की हैसियत और मजदर की हैसियत समझता है। अल्लाह को जज़ाए खैर बिश। देखिए, सवाल जो है असल में ये तफसील तलब सवाल है, लेकिन मैं इख्तिसार के साथ इसका जवाब दूंगा। और अगर दूसरे अल्फाज में कहा जाए कि ये इस दौर का बर्र सगीर का सबसे बड़ा फितना है, मुतआमिलीन को अल्लामा और मुफ्ती बना करके सोशल मीडिया का एक अकाउंट बना करके स्टेज दे देना या मेंबरों मेहराब दे देना, ये मौजूदा दौर के बड़े फितनों में से एक फितना है। और हिंदुस्तान में ये हकीकत है, मुझको आपने तो अब नया वाकया बताया है, मैं अब से गालिबन 20 साल पहले का एक वाकया मुझको याद आ रहा है, जो मऊनात भंजन में एक कॉन्फ्रेंस में पेश आया। आलम इस्लाम के या हिंदुस्तान के एक बड़े आलिम दीन थे, डॉक्टर मुक्तदा हसन अजहरी रहमतुल्लाह अलैह। वो स्टेज पर खिताब कर रहे थे और इसी अंदाज का एक पेशावर खतीब वाइज पहुंचता है और आवाम उसकी दीवानी थी। लोगों ने उनको खिताब रोक करके स्टेज से उतार दिया और स्टेज उसके हवाले कर दिया। ये अब की बात नहीं, मैं 20 साल पहले की बात बता रहा हूं। तो उलमा की नाकदरी बजाते खुद एक फितना है, और गैर उलमा को उलमा के मकाम पर बैठा देना ये उससे बड़ा फितना है। आपने जो हदीस पेश की है बल्लिगू अन्नी वलौ आया, ये हदीस खुद इस बात की दलील है कि मुझसे जो कुछ सीखो वो दूसरों तक पहुंचा दो। मुतआमिलीन या अवामुन्नास जो अगर कोई बात किसी तक पहुंचा रहे हैं तो पहुंचाने से मुराद क्या है ये समझने की जरूरत है। वो अगर किसी आलिम दीन की सोहबत में बैठ करके कोई चीज सीखते हैं और सीख करके मिन वान उतना ही पहुंचाते हैं जितने पर यकीन हासिल कर लिया है, तो बहैसियत मुबल्लिग के वो इस आयत करीमा की तफसीर में शामिल है। लेकिन अगर वो उलमा से कोई बात सीखते हैं, न अरबी जबान जानते हैं, न दीन के उसूलों से वाकिफ हैं, न सही और ज़ईफ में फर्क कर सकते हैं, और उसके बाद वो पहुंच करके मसनद इफ्ता पर बैठ जाएं, मिंबर मेहराब पर चढ़ जाएं और फतवा देने लगें, लोगों के सवाल का जवाब देने लगें, बाकायदा उलमा को नजरअंदाज कर दिया जाए, उनको आगे बढ़ाया जाने लगे, तो ये फितना है। इस फितने के नतीजे में जहल हिंदुस्तान और बर्रे सगीर में इतना आम हो गया है कि आप इन लोगों के फतवों और इन लोगों के खिताबात और वाज़ नसीहत को सुन लें, ऐसे ऐसे नमूने मिल जाएंगे कि आप तसव्वुर नहीं कर सकते। और ये फितने इंजीनियर्स, ब्रदर्स और डॉक्टर्स तक महदूद नहीं रह गए, अब ये सिस्टर्स में चले गए। खवातीन भी हैं जिनको हुरूफ तहज्जी याद नहीं है, लेकिन वो अब मसनद इफ्ता पर बैठ रही हैं, सोशल मीडिया का अकाउंट बना लिया, कहती हैं निकाब लगा करके खिताब कर रही हैं। वो भी फितना है जो आज के दौर में उभरता चला जा रहा है। और एक वाकया मैं बताऊंगा जिसके तनाजुर में आप इस बात को समझ सकते हैं।
ایک ایسی ہی سسٹر تھیں، یہ حقیقی واقعہ ہے، ظہر کی نماز کے بعد ان کا ایک درس چلتا تھا. ایک دن درس لمبا ہو گیا. اب کتنا لمبا ہوا اور اس میں انہوں نے کیا کیا کہا تو وہ تو وہی جانتے ہوں گے. اتنا لمبا کیسے ہو گیا جہالت کے باوجود. عصر کی نماز کا وقت ہو گیا. یہ پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ عصر کی نماز کا وقت مجلس کے دوران ہی ہو گیا. تو خواتین نے کہا کہ ایسا ہے محترمہ، آپ ہمیں نماز پڑھا دیجئے عصر کی، اور اس کے بعد ہم مجلس برخاست کریں گے، آپ کے ساتھ باجماعت پڑھنا چاہتے ہیں. اب وہ پریشان ہیں کہ عصر کی نماز جہری ہوتی ہے کہ سری ہوتی ہے. یہ ان لوگوں کی حالت ہے جو مسند درس پر بیٹھ کر کے 2-2 گھنٹے درس دے رہے ہیں. تو یہ متعاملین کا فتنہ یا غیر علماء واعظین کا فتنہ اس وقت بڑھتا چلا جا رہا ہے. اور اس کے پیچھے چند چیزیں ہیں جس کو آپ سمجھ لیں. ایک تو اس کے پیچھے شہرت طلبی ہے. لوگ بے جا دعوت کے میدان میں دوسروں پر سبقت لے جانے کا طریقہ اپناتے ہیں. خود اپنی تقریر ریکارڈ کی، یوٹیوب پر ڈالی، اور ہر دن ویوز دیکھ رہے ہیں، لائکس دیکھ رہے ہیں، کمنٹس دیکھ رہے ہیں کہ کیا آیا، کتنے لوگوں نے دیکھا. پریشان رہتے ہیں کہ ویوز کیسے بڑھیں گے. اور ایسے ایسے واقعات ہیں کہ ویوز نہیں بڑھتے تو یہ واعظین کہتے ہیں کہ اب ایسا ہے جنسی مسائل ذکر کرو تو لوگ زیادہ دیکھیں گے. تو ایک تو اس کے پیچھے شہرت طلبی ہے. دوسرا اس کے پیچھے مال و دولت کو کمانا اور دعوتی میدان کو بجائے اخلاص کے ساتھ پیش کرنے کے پیسے کے لیے سوشل میڈیا کے ذریعے دنیا کے سامنے پیش کرنا. یہ ایک بہت بنیادی مسئلہ ہے. لیکن یہ بنیاد بعد کی ہے. اس سے پہلے بنیاد یہ ہے کہ مستحقین کیا وہ ہیں یا نہیں، وہ اس بات کے اہل ہیں یا نہیں کہ وہ دعوت و تبلیغ کر سکیں. بلغوا عنی ولو آیا کے تحت اگر وہ محدود انداز میں علماء سے معلومات حاصل کر کے یقینی طور سے جس پر یقین حاصل ہے وہ لوگوں تک اس کی تبلیغ کر دیتے ہیں، پہنچا دیتے ہیں، اس سے زیادہ دائرے میں آگے نہیں بڑھتے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ واعظین آج پہلے علماء کے ذریعے ان کی مجلسوں سے جڑ کر کے تھوڑا بہت وعظ و نصیحت سیکھتے ہیں اور اس کے بعد پیر مار کر کے علماء کو کنارے کر دیتے ہیں. اور آپ اس کا نظارہ ایسے بھی کر سکتے ہیں، کسی مسجد میں کوئی عالم دین درس دے رہا ہو، ان واعظین میں سے کوئی داخل ہو جائے، لوگ مجلس چھوڑ کر کے اس کو کندھے پر بیٹھا لیں گے، چومنے چاٹنے لگیں گے. یہ اصل میں فَضَلُّوا وَأَضَلُّوا کی صحیح تعبیر ہے کہ اتخذ الناس رؤوسا جہالا فَضَلُّوا وَأَضَلُّوا. علماء کا فقدان، علماء کی اس دور میں قدردانی نہ کرنا، ان کو اہمیت نہ دینا، اور جاہلوں کو اہمیت دے کر کے ان سے سوالات کرنا، وہ جواب دیں گمراہی پر مبنی اور خود گمراہ ہوں اور لوگوں کو گمراہ کرے. اس وجہ سے اس مسئلے میں ہم کو سخت موقف اختیار کرنا چاہیے، بالکل سخت موقف. مسجد کے منبر و محراب پر درس دینے کے لیے، خطبہ دینے کے لیے کوئی بھی ایسا شخص داخل نہ ہو سکے جو قابل اعتماد نہیں ہے، اگرچہ وہ کسی تعلیمی ادارے یا مدرسے سے فارغ التحصیل کو نہ ہو. تب تک اس کو مسند درس یا منبر و محراب نہیں دیا جائے گا جب تک علماء اس کے بارے میں اطمینان اور تسلی کا اظہار نہ کر دیں. یہ بہت بنیادی مسئلہ ہے. آپ دنیاوی امور میں اچھے سے اچھے ڈاکٹر کو تلاش کریں، اس کے بعد اپنا علاج کرائیں، اور دینی امور جس کا تعلق آپ کی روحانیت سے اور دنیا اور آخرت دونوں سے ہے، اس میں آپ کسی سے بھی علم لے لیں. یہ سمجھداری اور انصاف کی بات نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم کو قرآن و سنت کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس سلسلے میں بعض اصول و ضوابط ہیں، بعض نصوص ہیں جن کا تذکرہ پہلے سوشل میڈیا پر ڈالا جا چکا ہے، وہ دروس موجود ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات کیونکہ علم کے میدان میں ہیں تو ان تفاصیل میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ رب العالمین ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.